अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। अज़ीज़ तलबा-ए मुतवस्सिता उला, मैं आप लोगों को जो किताबें पढ़ाऊँगा उनमें से ये दूसरी किताब है बाक़ूरतुल अदब। ये किताब भी आपके क्लास में पढ़ाई जाती है और इंशाअल्लाह ताला मैं इस किताब को पढ़ाऊँगा। इस किताब का नाम जैसे कि आप देख रहे हैं बाक़ूरतुल अदब है। बाक़ूरतुन का माना होता है हर चीज़ का इब्तिदाई हिस्सा, शुरुआती हिस्सा। इसी तरह से इब्तिदाई फल को भी, शुरुआती फल को भी बाक़ूरतुन कहा जाता है। अदब किसको कहा जाता है? अदब कहा जाता है ऐसे फसीह और बलीग़ कलाम को, ऐसे मीठे और नरम कलाम को जो किसी चीज़ से मुतासिर होकर के निकलता है और उस चीज़ का असर सुनने वाले के दिलों पर होता है। इस किताब के मौल्लिफ़ कौन हैं? इस किताब के लिखने वाले कौन हैं? यहाँ पर बयान किया गया है तालीफ़ शम्सिल उलमा अबी नस्र वहीद। ये इस किताब के मौल्लिफ़ हैं, इन्होंने इस किताब की तालीफ़ की है। ये इस किताब का सफ़ा नंबर 15 है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है अद-दर्सुल हादी अशर, यानी सबक नंबर 11। ये सबक नंबर 11 है। इससे पहले इस किताब के 10 असबाक गुज़र चुके हैं जिनमें दूसरी चीज़ें बयान की गई हैं। ये सबक नंबर 11 है। कहा जा रहा है अल-कलिमात, यानी यहाँ पर इस सबक में अरबी ज़बान के नहायत अहम और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले कलिमात बयान किए जाएंगे, जिन्हें पढ़ने से, समझने से और याद करने से अरबी ज़बान में गुफ्तगू करना और बातचीत करना बहुत आसान हो जाता है। तो ये कलिमात कैसे होंगे, किस तरह के कलिमात होंगे, बयान किया जा रहा है कि कुल्लु लफ्ज़िन फ़ी हादा दर्स यदुल्लु अला शख्सिन औ हैवानिन औ शैइन, यानी इस सबक में जो कलिमात, जो अल्फाज ज़िक्र किए गए हैं, बयान किए गए हैं, वो या तो इंसान के नाम हैं या हैवान के नाम हैं या किसी दूसरी चीज़ के नाम है। तो पहला लफ्ज़ क्या है? अबुन। अबुन का माना क्या होता है? अबुन का माना बाप होता है, वालिद होता है, वालिद साहब होता है। जैसे अगर आपको कहना हो मेरे वालिद साहब, मेरे अब्बू, तो आप क्या कहेंगे? अभी। अभी का माना क्या है? मेरे अब्बू, मेरे वालिद साहब। इसी तरह से अगर आपको अपने वालिद साहब को बुलाना हो, अपने अब्बू को बुलाना हो कि अब्बू, तो अरबी ज़बान में क्या कहेंगे? या अभी, या सिर्फ कहेंगे अभी। इसका माना क्या होगा? अब्बू। लेकिन ख़याल रहे कि ये कलमा अबुन वाहिद है, एक ही के लिए इस्तेमाल होता है, यानी एक बाप हो। लेकिन अगर जमा हो, यानी दो से ज़्यादा बाप हों, 3 हों, 4 हों, 5 हों या उससे ज़्यादा हों, कई लोगों के बाप हों, तो ऐसी सूरत में अबुन की जगह पर उसकी जमा लाई जाती है, यानी आबाओ, अबूवन, अबूवतुन। ये तमाम कलिमात क्या हैं? अबुन की जमा हैं। आबाओ का माना भी 2 से ज़्यादा बाप, अबूवन का माना भी 2 से ज़्यादा बाप और अबूवतुन का माना भी 2 से ज़्यादा बाप। आपको इसी अंदाज से याद करना है, यानी हर कलमा का माना और उसकी जमा, जमा चाहे 1 हो या 2 हो या उससे ज़्यादा हो, जितनी भी जमा हो, जितनी भी जमा बताई जाए, जितनी भी जमा लिखवाई जाए, हर जमा को याद करना है। इस किताब की भी आप एक कॉपी बनाएं, एक साइड में, दाएं साइड में अल्फाज लिखें और बीच में मानी लिखें और आखिर में जमा लिखें। ऐसे आपको ये तमाम कलिमात लिख करके अलग से भी दे दिया जाएगा, उससे आप नोट करके, लिख करके सही से याद करें। उसके बाद दूसरा कलिमा क्या है? अखुन। अखुन का माना क्या है? अखुन का माना भाई होता है। इसकी जमा क्या आती है? इखवतुन, इखवानुन और आखाओ। ये तीनों कलिमात अखुन की जमा हैं। इखवतुन, इखवानुन और आखाओ। जैसे अगर आपको कहना हो मेरा भाई, तो क्या कहेंगे? अखी। इसी तरह से अगर कहना हो कि ये भाई है, तो क्या कहेंगे? हादा अखुन। इसी तरह से
اگر کہنا ہو کہ وہ بھائی ہے تو کیا کہیں گے؟ ذالک اخن۔ اس کے بعد تیسرا کلمہ کیا ہے؟ اختن۔ اختن کا معنی کیا ہے؟ اختن کا معنی ہے بہن، اور اس کی جمع کیا آتی ہے؟ اخواتن آتی ہے، یعنی خا کے فتحہ کے ساتھ اخواتن۔ اگر دو سے زیادہ بہنیں ہوں تو ان کو کیا کہا جائے گا؟ اخواتن۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے ابن۔ ابن کا معنی کیا ہے؟ ابن کا معنی ہے بیٹا، اور اس کی جمع ابناء اور بنونا آتی ہے۔ جیسے اگر کہنا ہو خالد کا بیٹا تو کیا کہیں گے؟ ابن خالد۔ کہنا ہو راشد کا بیٹا تو کیا کہیں گے؟ ابن راشد۔ محمود کا بیٹا ابن محمود۔ اسی طرح سے اگر کہنا ہو کہ خالد کے بیٹے تو کیا کہیں گے؟ ابناء خالد یا بنو خالد۔ اسی طرح سے حامد کے بیٹے ابناء حامد یا بنو حامد۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے بنتن۔ بنتن کا معنی کیا ہے؟ بنتن کا معنی ہے بیٹی، لڑکی، یعنی بنتن کا معنی بیٹی بھی ہوتا ہے، لڑکی بھی ہوتا ہے۔ بیٹی ہو یا لڑکی، عربی زبان میں اس کو بنتن کہا جاتا ہے، اور اس کی جمع بناتن آتی ہے، یعنی اگر کئی بیٹیاں ہوں، دو سے زیادہ بیٹیاں ہوں یا دو سے زیادہ لڑکیاں ہوں تو اس کے لیے بناتن کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ جیسے کہنا ہو خالد کی بیٹیاں تو کیا کہیں گے؟ بنات خالد۔ لیکن اگر کہنا ہو کہ خالد کی بیٹی تو کیا کہیں گے؟ بنت خالد، خالد کی بیٹی۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے امن۔ امن کا معنی کیا ہے؟ امن کا معنی ہے ماں، والدہ، امی، اور اس کی جمع کیا آتی ہے؟ اماتن اور امہاتن، یعنی ہا کے ساتھ بھی اور بغیر ہا کے بھی اماتن اور امہاتن۔ جیسے اگر آپ کو بلانا ہو اپنی امی کو کہ امی، تو عربی زبان میں کیا کہیں گے؟ امی، یعنی اردو زبان میں ہم امی کہتے ہیں، اور عربی زبان میں اسی الف پر پیش لگا کر کے امی کہتے ہیں۔ امی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ میری ماں۔ جیسے اگر آپ کو کہنا ہو کہ امی مجھے کھانا دو تو عربی زبان میں کیسے کہیں گے؟ امی اعطینی الطعام۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے خالن۔ خالن کا معنی کیا ہے؟ خالن کا معنی ہے ماموں، یعنی امی کے بھائی، اور اس کی جمع کیا آتی ہے؟ اخوالن، خؤولن، دونوں جمع آتی ہے، اخوالن اور خؤولن۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے خالتن۔ خالتن کا معنی کیا ہے؟ خالتن کا معنی ہے خالہ، موسی، یعنی امی کی بہن، اور اس کی جمع کیا آتی ہے؟ خالاتن۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے عمن۔ عمن کا معنی کیا ہے؟ عمن کا معنی ہے چچا، یعنی ابو کے بھائی، اور اس کی جمع کیا آتی ہے؟ اعمام اور عمومتن، یعنی اس کی بھی دو جمع ہے، ایک تو اعمام اور دوسرا کلمہ ہے عمومتن۔ جیسے اگر آپ کو کہنا ہو میرے چچا تو کیا کہیں گے؟ عمی، عین کے ساتھ عمی۔ عمی کا معنی ہے میرے چچا۔ اسی طرح سے امو خالدن، خالد کے چچا، امو زینبہ، زینب کے چچا، امو ناصرن، ناصر کے چچا۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے عمتن۔ عمتن کا معنی کیا ہے؟ عمتن کا معنی ہے پھوپھی، یعنی ابو کی بہن، اور اس کی جمع کیا آتی ہے؟ عماتن۔ عماتن کا معنی ہے دو سے زیادہ پھوپھیاں۔ جیسے اگر کہنا ہو کہ میری پھوپھیاں تو کیا کہیں گے؟ عماتی۔ عماتی کا معنی ہے میری پھوپھیاں۔ اگر کہنا ہو تیری پھوپھیاں تو کہیں گے عماتکا۔ عماتکا کا معنی ہے تیری پھوپھیاں۔ اسی طرح سے عمات خالدن، خالد کی پھوپھیاں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ان تمام کلمات کو آپ کاپی میں لکھ کر سمجھ کر کے یاد کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔